हेलो हाउ आर यू, माय नेम इज़ शाहिद इरशाद। आज जो स्टोरी मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ वो सियालकोट की है, यानी पाकिस्तान का शहर सियालकोट। जो वालिदैन होते हैं अपने बच्चों को पालते हैं, बड़ा करते हैं इतनी मेहनत से। वो क्यों करते हैं ये सब कुछ? उन्हें पढ़ाते लिखाते हैं। वो क्यों करते हैं? ताकि वो आगे जाके उनका सहारा बने, और सहारा बन के आगे उनके काम आए और अपनी ज़िंदगी भी अच्छी करें। लेकिन बाज़ दफ़ा हमारे माशरे में कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जिसकी वजह से सहारा जो होता है वो उल्टा दुश्मनी यानी कि बोझ बन जाता है। ऐसा ही किस्सा सियालकोट में पेश आया। 18 साल का फैसल, जिसके माँ बाप तो वकील थे, एक अच्छी परवरिश करते हैं इसकी, और फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट भी होता है ये। सब कुछ ठीक चल रहा होता है, घर में खाना पीना भी सब कुछ, घर अपना, हर चीज़ मैसर होती है। लेकिन फैसल जो होता है, इसको एक लड़की से प्यार हो जाता है। लड़की एज में बड़ी थी और शादीशुदा भी थी, और एक बेटी भी थी उसकी। लड़की का नाम सायरा था। जो सायरा होती है वो भी इसके इश्क में पागल हो जाती है। दोनों आपस में बहुत ज़्यादा प्यार मोहब्बत में मुब्तला हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपके लिए मैं मज़े मज़े की स्टोरीज़ लेके आता रहूँगा। फैसल सायरा को महंगे महंगे गिफ्ट भी देता है, लेकिन मसला ये था सबसे बड़ा कि जो फैसल था वो अपने माँ बाप के ऊपर पाल रहा था। फैसल को खुद बज़ाहिर कोई हुनर नहीं आता था, ना उसे कोई काम आता था कि वो कोई काम करके अर्निंग करे, पैसा कमाए। बस उसके पास ये था कि टच मोबाइल था जो वो यूज़ कर सकता था। उसके पास और कुछ स्किल नहीं था सिवाय पढ़ाई के। खैर, फैसल उसको गिफ्ट करता, जो पॉकेट मनी देते थे उसके माँ बाप, उन्हीं के थ्रू वो आगे गिफ्ट कर देता था किसको, सायरा को। सायरा भी बहुत शदीद इसके प्यार में मुब्तला हो गई। होता क्या है कि सायरा कहती है कि मेरे शोहर से मुझे तलाक ले दो, तो फैसल भी कहता है हाँ ये बात तुमने मेरे काम की है। फैसल कहता है तुम तलाक लेके मेरे से शादी कर लो। हालांकि फैसल बिल्कुल आप कह सकते हैं कि जॉबलेस, कुछ भी नहीं, नो, मतलब उसके पास कोई हुनर नहीं था। खैर, अब बात होते होते जो सायरा होती है वो कहती है कि तुम मेरी फैमिली से, यानी कि मेरी फैमिली से बात करो। तो वो इस चीज़ पे करें। फैसल जाके सायरा के, मतलब जो होती है बहनें और माँ वगैरह, इनसे बात करता है कहीं। तो वो भी कहते हैं कि अगर इसका शोहर सुफियान, यानी कि सायरा का शोहर सुफियान मानता है इस चीज़ पे, तो वेल एंड गुड है, वो डिवोर्स इसको दे सकता है। हमें कोई इशू नहीं है। अगर मेरी बेटी को आपसे प्यार हो गया तो कोई इशू नहीं है। तो ये आपस में इनका रिलेशन बन चुका था, यानी कि फैमिली वाइज भी बन चुका था। अब बीच में खामन रगड़ा जा रहा था। सायरा जो होती है वो अपने खामन से भी एक दो दफ़ा बात करती है कि इस तरह अगर तुम मेरे साथ एडजस्ट कर रहे हो, नहीं कर रहे, तो छोड़ दो मुझे। खैर, सुफियान होता है, वो कहता है नहीं, मैं अपना घर सेफ रखना चाहता हूँ, मेरी बच्ची का फ्यूचर ज़ाया होगा, तो मैं तुम्हें डिवोर्स नहीं दे सकता। और ज़िंदगी गुजारो, पीछे ज़िंदगी कितनी ही रह गई है। अब ज़िंदगी गुजारते हैं हम अच्छे तरीके से मियाँ बीवी बन के। मेरे से तुम्हें क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है? सब कुछ तो दे रहा हूँ, खाना पीना दे रहा हूँ, अच्छी जॉब है, फिर तुम्हें क्या हो गया? खैर, सुफियान अपनी जॉब करता रहता है और काम करता रहता है, अपने घर चलाता रहता है। उधर उसकी बीवी जो सायरा होती है वो प्यार के इश्क में पिघल रही होती है। वो तड़फ रही होती है कि कब मेरी शादी फैसल से हो जाए। जबकि फैसल बहुत छोटा था, 18 साल का था, और जो ये सायरा थी ये लगभग 36-37 की थी। और इतना डिफरेंस था इनके प्यार में। लेकिन प्यार अंधा होता है और उस तरफ जा रहा होता है जिस तरफ नहीं जाना चाहिए। अब होता क्या है कि फैसल को यही लगता है सारी सिचुएशन देख के कि ये जो सुफियान है ये कभी भी नहीं मानेगा अपनी बीवी को डिवोर्स देने के लिए। लिहाजा वही डर था जिसका हुआ। फैसल रातों रात प्लान करता है कि मैं इसको क्यों ना उड़ा दूं, कत्ल कर दूं। और वही बात होती, फैसल जाता है और फैसल जाके मौका देख के रात के टाइम इसको गोलियां मार देता है। वो गोलियां जाके इसके सारे मुंह में लगती हैं। और उसके बाद होता क्या है, फैसल आ जाता है, क्योंकि ये एक अंधा कत्ल था, किसी को पता नहीं चलना था। और इसकी बीवी, मतलब कि सुफियान की बीवी को इस चीज़ में, यानी कि आप कह सकते हैं कि सारी शामिल थी। अब फैसल और सायरा आपस में बातचीत करना शुरू हो गए कि अब इस मर्डर को हम कैसे छुपाएंगे। खैर, एक अंधा मर्डर था
اور جو سفیان تھا اس کی فیملی نے پولیس میں اطلاع دی، لیکن کہیں سے کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا. پولیس کا شک اس طرف گیا ہی نہیں کہ سائرہ بھی ایسا کچھ کر سکتی ہے. پتہ کیسے چلتا ہے؟ تقریباً 1.5 مہینہ گزرتا ہے، تب یہ اپیئرنیس شو ہوتی ہے کہ سائرہ نے شادی کر لی ہے. اور شادی کس سے کی تھی؟ فیصل سے. اب فیصل سے شادی کی کیونکہ یہ کیس تو چل رہا تھا. پولیس والوں کو ویسے شک ہوا کہ عدت جو ہوتی ہے وہ مطلب کہ اتنے ٹائم کی نہیں ہوتی، اور یہ 1.5 مہینے میں انہوں شادی کر لی. تو پولیس سب سے پہلے جو آتی ہے سائرہ کے موبائل کی فورینسک رپورٹ نکالتی ہے. اس میں یہی شو ہوتا ہے کہ قتل سے بہت پہلے سے 6 مہینے پہلے سے ان کی آپس میں بہت مطلب کہ لمبی لمبی بات چیت ہوتی ہے. کیونکہ جو سائرہ تھی اس کا خامد کام پہ جاتا تھا، جب تک نہیں آتا تھا تو اس ٹائم تک یہ دونوں آپس میں فون پہ لگے رہتے تھے. تو پولیس والوں کو شک ہوا، اور پولیس والوں نے وہی کام کیا کہ اس کی ساری لوکیشن، ساری چیزیں، اس کا رہن سہن پتہ کیا. کیونکہ سائرہ جو تھی اس گھر سے تو چلے گئی تھی، یہ چلے کدھر گئی تھی؟ فیصل کے گھر. جہاں فیصل کے گھر والوں نے بھی اس چیز پہ بڑا اعتراض کیا کہ تم نے یہ کیا کیا. انہیں بھی شدید مایوسی کا شکار ہو گئے تھے کہ ان کے بیٹے نے یہ کیا کارنامہ انجام دے دیا. ہماری تعلیم، ہماری محنت، سب چیز مطلب کس چیز کی کمی رہ گئی تھی جو اس نے یہ حرکت کر دی کہ ایک ایجڈ عورت کے ساتھ ایک بچی کو لے آیا ہے، اور یہ انہیں کیا دے گا، کیا کھلائے گا، کیا پلائے گا. خیر وہ بات اپنی جگہ تھی. لیکن دوسری طرف پولیس کی انویسٹیگیشن شروع ہوتی ہے، اور اسی دوران اس کو اریسٹ کر کے لے جاتے ہیں فیصل کو. اور فیصل جو ہوتا ہے تھوڑی سی انٹروگیشن کی جاتی ہے، کیونکہ پولیس والوں کا جو شک اور دائرہ جو ہوتا ہے بہت مضبوط ہوتا ہے، ویسے کسی کو نہیں اٹھاتے. انہیں پکا پتہ چل چکا تھا یہی بندہ ہے. اس کو اٹھاتے ہیں، سائرہ کو اٹھا لیتے ہیں. دونوں کے جب بیان لیتے ہیں میچ نہیں ہوتے. آپ کو پتہ ہوگا کہ پولیس کیسے بیان لیتی ہے، سب کچھ کیسے کرتی ہے. پولیس جب 2 بندوں کو بٹھاتی ہے تو دونوں سے سوال کرتی ہے سیم، اور سیم سوال کا جواب جب ڈفرنس ہو تو اس کا مطلب ہے مجرم ہیں دونوں کی بات چیت آپس میں نہیں مل رہی تھی. دوسرا پولیس کا انویسٹیگیشن کا طریقہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک بندے سے وہ کہیں گے کہ وہ اس نے تمہاری یہ بات بتا دی ہے، دوسرے کو کہیں گے اس نے تمہاری یہ بات بتا دی ہے، تو وہ ایک پھر کالا چٹا کھول دیتے ہیں. اسی طرح فیصل نے سارا کچھ بتا دیا کہ اس نے کیسے پستول ارینج کیا، کیسے اس مرڈر کو انجام دیا، سارا کچھ کیسے کیا. اور فیصل سے یہی پوچھا جاتا ہے کہ کیا کیا تم نے اپنے ساتھ؟ 18 سال کی ایج میں تم نے یہ مرڈر کر دیا، اپنا فیوچر تو ضائع کیا ہے، ساتھ اس سائرہ کا، کیونکہ وہ بھی قتل میں ملوث تھی، اس کا فیوچر تو آلریڈی اس کا بھی ضائع ہو گیا. دونوں جیل میں ہیں. اٹمپٹ ٹو مرڈر 18+ ایج ہے. اس کو یا تو ضائع موت ہوگی یا عمر قید ہوگی، اور سائرہ کو عمر قید ہوگی. اب بیچ میں کون پستا ہے کس کو؟ آپ بتائیں. آپ کے ذہن میں وہی بات آ رہی ہے، وہ جو اس کی بیٹی ہے چھوٹی سائرہ کی، وہ پس چکی ہے. اس کے سر سے جو سب سے بڑا تھا اس کے باپ کا سایہ وہ اٹھ چکا ہے. چھوٹی سی عمر میں اس کا باپ کا سایہ اٹھ چکا ہے، اور ماں کا بھی. فیوچر اس کا ضائع کیا. یعنی ایک شخص نے 2 قتل کیے، ایک تو اس کے باپ سفیان کا، اور دوسرا اس کی بیٹی کو بھی ضائع کر دیا. ساری بات کا یہی خلاصہ نکلتا ہے کہ کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے انسان کو 100 بار سوچنا چاہیے کہ ہم ایسا قدم نہ اٹھائیں جس سے مزید زندگیاں ضائع ہو جائیں، اور اپنے عشق کو پانے کے لیے ہم کچھ بھی کر جائیں. تو یہی بات آج فیصل کے ساتھ ہوئی. فیصل اس ٹائم بہت بری طرح پھنس چکا ہے، اس مرڈر کو انجام دیا ہے. شروع کی بات چیت سے اور آخر کی بات چیت سے اب وہ چیز نہیں رہتی. فیصل نے 1.5 مہینے تک اس چیز کو ہڈن رکھا، لیکن اینڈ میں پولیس انویسٹیگیشن کو پتہ چل گیا. سو تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر.